बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन। ऐसे आदमी पर जहन्नम की आग हराम कर दिया जाएगा। हज़रत हंज़ला हुसैनी रज़ी अल्लाह से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स पाँचों नमाजों की इस तरह पाबंदी करे कि वजू और औकात का एहतमाम करे, रुकू और सजदा अच्छी तरह करे और इस तरह नमाज पढ़ने को अल्लाह ताला की तरफ से अपने जिम्मा जरूर समझे तो उस आदमी को जहन्नम की आग पर हराम कर दिया जाएगा। तुम दोजख से महफूज रहोगे। हज़रत मुस्लिम बिन हारिस तमीमी रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे चुपके से इरशाद फरमाया, जब तुम मगरिब की नमाज से फारिग हो जाओ तो 7 मरतबा यह दुआ पढ़ लिया करो, अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन नार, या अल्लाह मुझको दोजख से महफूज रखिए। जब तुम उसको पढ़ लोगे और फिर उसी रात तुम्हारी मौत आ जाए तो दोजख से महफूज रहोगे। और अगर इस दुआ को 7 मरतबा फजर की नमाज के बाद भी पढ़ लो और उसी दिन तुम्हारी मौत आ जाए तो दोजख से महफूज रहोगे। फ़ायदा, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चुपके से इसलिए फरमाया ताकि सुनने वाले के दिल में बात की अहमियत रहे। जिस शख्स ने आज रात सूरह वाक़िया पढ़ी, हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह फरमाते हैं कि मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यह इरशाद फरमाते हुए सुना, जिस शख्स ने हर रात सूरह वाक़िया पढ़ी उस पर फाका नहीं आएगा। जिसकी रात को आँख खुल वह ये करे फ़ौरन दुआ कबूल होगी। हज़रत उबदा बिन सामित रज़ी अल्लाह अन्हा से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसकी रात को आँख खुल जाए और फिर वह यह पढ़ ले, ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्ली शैइन कदीर, अल्हम्दुलिल्लाह सुबहानल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाहु अल्लाहु अकबर, ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। और उसके बाद अल्लाहुम्मा मगफिरली, ए अल्लाह मेरी मगफिरत फरमा दीजिए कहे या कोई और दुआ करें तो उसकी दुआ कबूल की जाती है। फिर अगर वजू करके नमाज पढ़ने लग जाए तो उसकी नमाज कबूल की जाती है। ऐसे शख्स के लिए नूर के मिंबर होंगे। हज़रत मुआज़ बिन जबल रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाते हैं कि मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यह हदीस कुदैसी बयान करते हुए सुना, अल्लाह ताला फरमाते हैं, वे बंदे जो मेरी अज़मत और जलाल की वजह से आपस में उल्फत व मोहब्बत रखते हैं उनके लिए नूर के मिंबर होंगे। उन हज़रत मुआज़ बिन जबल रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाते हैं कि मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यह हदीस कुदैसी बयान करते हुए सुना, अल्लाह ताला फरमाते हैं, वे बंदे जो मेरी अज़मत और जलाल की वजह से आपस में उल्फत व मोहब्बत रखते हैं उनके लिए नूर के मिंबर होंगे। उन पर अंबिया और सुहदा भी रस्क करेंगे। हर जुम्मा के दिन कसरत से दुरूद भेजा करो। हज़रत अबू उमामा रज़ी अल्लाह रिवायत करते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेरे ऊपर हर जुम्मा के दिन कसरत से दुरूद भेजा करो, इसलिए कि मेरी उम्मत का दुरूद का जुम्मा को मुझ पर पेश किया जाता है। लिहाजा जो शख्स जितना ज़्यादा मेरे ऊपर दरूद भेजेगा वह मुझसे क़यामत के दिन दर्जे के लिहाज से उतना ही ज़्यादा करीब होगा। आपस में गाली गलौज करने वाले 2 शख्स। हज़रत इयाज़ बिन हिमार रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाते हैं कि मैंने अर्ज़ किया, ए अल्लाह के नबी, मेरे कौम का एक शख्स मुझे गाली देता है जबकि वह मुझसे कम दर्जे का है, क्या मैं उससे बदला लूँ? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, आपस में गाली गलौज करने वाले 2 शख्स 2 शैतान हैं जो आपस में फहश गोई करते हैं और एक दूसरे को झूठा कहते हैं। 3 आदतें ऐसी हैं जिनकी वजह से मोमिन का दिल हर किस्म की बुराई से पाक रहता है। हज़रत जैद बिन साबित रज़ी अल्लाह अन्हा से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, 3 आदतें ऐसी हैं कि उनकी वजह से मोमिन का दिल कीना, खिनायत और हर किस्म की बुराई से पाक रहता है। पहला, अल्लाह ताला की खुशनुदी के लिए अमल करना। दूसरा,
حاکموں کی خیر خواہی کرنا۔ تیسرا، مسلمانوں کی جماعت کے ساتھ چمٹے رہنا، کیونکہ جماعت کے ساتھ رہنے والوں کو جماعت کے لوگوں کی دعائیں ہر طرف سے گھیرے رہتی ہیں، جن کی وجہ سے شیطان کے سر سے حفاظت رہتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک بہت خوبصورت وصیت۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ ایک شخص نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ مجھے کوئی وصیت فرما دیجیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، غصہ نہ کیا کرو۔ اس شخص نے اپنی وہی درخواست کئی بار دہرائی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر مرتبہ یہی فرمایا، غصہ نہ کیا کرو، اللہ ایسے آدمی کی نماز کی طرف دیکھتے ہی نہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ ایسے آدمی کی نماز کی طرف دیکھتے ہی نہیں جو رکوع اور سجدہ کے درمیان یعنی قوما میں اپنی کمر کو سیدھا نہ کرے۔ ایمان والے ایسی حالت میں بھی ہلاک ہو جائیں گے۔ حضرت زینب بن جحش رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، یا رسول اللہ، کیا آپ ہم لوگ ایسی حالت میں بھی ہلاک ہو جائیں گے جبکہ ہم میں نیک لوگ بھی ہو؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ہاں، جب برائی عام ہو جائے، جو شخص اپنی زبان سے کوئی حق بات کہے۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص اپنی زبان سے کوئی حق بات کہے جس پر اس کے بعد عمل کیا جاتا رہے تو قیامت تک کے لیے اللہ تعالیٰ اس کا اجر جاری فرما دیتے ہیں، پھر اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کا پورا ثواب عطا فرمائیں گے۔ جنت کی کنجی کیا ہے؟ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جنت کی کنجی نماز ہے اور نماز کی کنجی وضو ہے، ایسے لوگ کی عرش کے سائے میں ہوں گے۔ حضرت معاذ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ ارشاد فرماتے ہوئے سنا، اللہ تعالیٰ کی رضا و خوشنودی کے لیے آپس میں ایک دوسرے سے محبت کرنے والے عرش کے سائے میں ہوں گے۔ جس دن عرش کے سائے کے علاوہ کوئی سایہ نہ ہوگا، انبیاء اور شہداء ان کی خاص مرتبہ اور مقام کی وجہ سے ان پر رس کریں گے۔ اللہ نے تمہارے لیے 3 چیزوں کو ناپسند فرمایا ہے۔ حضرت مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ ارشاد فرماتے ہوئے سنا، اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے 3 چیزوں کو ناپسند فرمایا ہے، وہ ایک بے فائدہ ادھر ادھر باتیں کرنا، دوسرے مال کو ضائع کرنا، تیسری جائیداد سوالات کرنا۔ 3 دعائیں خاص طور پر قبول کی جاتی ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، 3 دعائیں خاص طور پر قبول کی جاتی ہیں جن کے قبول ہونے میں کوئی شک نہیں۔ اولاد کے حق میں باپ کی دعا، مسافر کی دعا اور مظلوم کی دعا۔ ایک دوسرے کو ہدیہ دیا کرو، کیونکہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ایک دوسرے کو ہدیہ دیا کرو، ہدیہ دلوں کی رنجش کو دور کرتا ہے۔ کوئی پڑوسن اپنی پڑوسن کے ہدیہ کو حقیر نہ سمجھے، اگرچہ وہ بکری کے کھور کا ایک ٹکڑا ہی کیوں نہ ہو۔ اسی طرح دینے والی بھی اس ہدیہ کو کم نہ سمجھے۔ ناظرین، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لازمی لائک کریں۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے تو فیملی اور فرینڈس میں ضرور شیئر کریں۔ اگر آپ میرے چینل پر پہلی بار آئے ہیں تو چینل کو ضرور سے سبسکرائب کر دیں اور ساتھ میں دیے ہوئے بیل آئیکن کو ضرور سے پریس کر دیں تاکہ آپ تک ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے پہنچ سکے۔ تو اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم۔